बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले बिदअत हज़रात मुफ्ती तारिक मसूद साहब पर बहुत ज़्यादा तनकीद कर रहे हैं। मुफ्ती तारिक मसूद साहब को बहुत बुरा भला कह रहे हैं। बाज़ उन्हें गुस्ताख़ रसूल कहते हैं, बाज़ उन्हें गुस्ताख़ सहाबा कहते हैं, बाज़ उन्हें गुस्ताख़ कुरान कहते हैं। तरह तरह के इल्ज़ाम मुफ्ती साहब पर इस वक्त तक लग रहे हैं, जबकि मुफ्ती साहब ने रुजू कर लिया, मुफ्ती साहब ने माफ़ी मांग ली, उम्मत मुस्लिमा से भी माफ़ी मांगी, अल्लाह से भी तौबा की, अल्लाह से भी माफ़ी मांग ली। उसके बावजूद ये तनकीद का सिलसिला रुका नहीं और तनकीद करने वाला ख़ास एक ग्रोह है। अहले बिदअत हज़रात सबसे ज़्यादा मुफ्ती साहब पर तनकीद कर रहे हैं। आज की इस मुख्तसर वीडियो में आपके सामने अहले बिदअत हज़रात के अकाबरीन, उन्होंने बेआइन ही यही गुस्ताखियाँ की, लेकिन उनके ख़िलाफ़ इनकी ज़बानें खामोश हैं। उन्होंने तौबा भी नहीं की, उन्होंने अपने अल्फाज से रुजू भी नहीं किया, उन्होंने अपनी किताबों के अंदर यही बातें लिखी हैं। अहले बिदअत के अकाबरीन में इनके हकीमुल उम्मत मौलाना अहमद यार ख़ान नईमी, उनकी तफसीर है तफसीर नईमी। तफसीर नईमी का उन्होंने मुकदमा लिखा। उस मुकदमे में क्या लिखते हैं आप ख़ुद भी पढ़ सकते हैं कि इनके हकीमुल उम्मत क्या लिखते हैं। इन्होंने लिखा, बाज़ कलिमात नहवी कायदे के ख़िलाफ़ मालूम होते हैं। बाज़ कलिमात नहवी कायदे के ख़िलाफ़ मालूम होते हैं। अब मुफ्ती साहब ने साथ बज़ाहिर का लफ्ज़ लगाया था कि बज़ाहिरन वो ख़िलाफ़ नज़र आते हैं, हकीकतन नहीं है। इन्होंने तो साफ बात लिखी कि बाज़ कलिमात नहवी कायदे के ख़िलाफ़ मालूम होते हैं, लेकिन वो पढ़े वैसे ही जाते हैं जैसे कि साबित हो चुके। फिर इन्होंने 3 मिसालें दी। पहली मिसाल अलैहुल्ला, या अलैहिल्ला होना चाहिए था नहवी कायदे के मुताबिक। मा अंसानी हु या मा अंसानी ही होना चाहिए। और तीसरी मिसाल वही दी जो मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने दी, लनस्फ़अन। इनका ये कहना कि ये लफ्ज़ भी नहवी कायदे के ख़िलाफ़ मालूम होता है। आपके हकीमुल उम्मत ने वही बात लिखी जो बात मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने अपने बयान में कही। मुफ्ती तारिक मसूद साहब तो गुस्ताख़ रसूल हुए, मुफ्ती तारिक मसूद साहब तो गुस्ताख़ कुरान हुए, मुफ्ती तारिक मसूद साहब तो गुस्ताख़ सहाबा हुए। उनके ख़िलाफ़ तो आपकी ज़बान चल रही है, उनके पर तो तनकीद हो रही है, उनको तो बुरा भला कहा जा रहा है, लेकिन अपने अब्बा जान के बारे में आपकी ज़बान खामोश क्यों है? आप अपने अब्बा जान के बारे में गुस्ताख़ रसूल का फ़तवा क्यों नहीं लगा रहे? गुस्ताख़ सहाबा का फ़तवा क्यों नहीं लगा रहे? गुस्ताख़ कुरान का फ़तवा क्यों नहीं लगा रहे? जबकि मुफ्ती साहब ने तौबा कर ली, मुफ्ती साहब ने उम्मत मुस्लिमा से भी माफ़ी मांगी, अल्लाह से भी माफ़ी मांग ली, मुफ्ती साहब का रुजू हो चुका है। आपके अहमद यार नईमी से अहमद यार ख़ान नईमी साहब ने तो तौबा भी नहीं की, रुजू भी नहीं किया, और उनकी तफसीर आज भी पढ़ी जाती है। उस तफसीर में आज भी ये अल्फाज मौजूद हैं। आप गूगल पर जाएं और तफसीर नईमी PDF में लिखें, वहाँ जो तफसीर आएगी उसके सफ़ा नंबर 13 पर मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी के ये अल्फाज मौजूद हैं जो स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। इसी तरह एक और हवाला, बरेलवियों के रईसुल मुतकल्लिमीन मौलाना नकी अली ख़ान शारे आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा ख़ान, इन्होंने एक किताब लिखी जिस किताब का नाम है फ़ज़ाइल दुआ। इसके सफ़ा नंबर 248 पर अभी मुस्तदरक हाकिम में एक रवायत है कि हज्जाज बिन यूसुफ खुतबा दे रहा था और हज्जाज बिन यूसुफ ने कहा, बद्दला इब्न ज़ुबैर किताबुल्लाह। इब्न ज़ुबैर ने नाउज़ बिल्लाह किताबुल्लाह को बदल लिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा वहाँ मौजूद थे। उन्होंने गुस्से में आए और फरमाया, फ़क़अद इब्नु उमर
فقال لا يستطيع انت ذاک ولابن زبیر لا تبدیل لکلمات اللہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر غصے میں کھڑے ہوئے اور کہا، سن حجاج بن یوسف، نہ تو کتاب اللہ کو بدل سکتا ہے، نہ ابن زبیر کتاب اللہ کو بدل سکتے ہیں۔ اب ان کے رئیس المتکلمین مولانا نقی علی خان کیا لکھتے ہیں؟ انہوں نے لکھا ہے کہ دوسرے وہ کہ علم الہی میں تو ان کے لیے ایک مدت ہے، مگر بیان نہ فرمائی گئی۔ جب وہ مدت ختم ہوتی تو دوسرا حکم آتا ہے، بظاہر معلوم ہوتا ہے کہ حکم اول بدل گیا۔ جو بات مفتی طارق مسعود صاحب نے کی وہی بات ان کے مولانا نقی علی خان کر رہے ہیں کہ بظاہر معلوم ہوتا ہے کہ حکم اول بدل گیا۔ اب یہی بات مفتی صاحب نے کہی تو وہ گستاخ رسول ہیں، یہی بات مفتی صاحب نے کہی تو وہ گستاخ صحابہ ہیں، یہی بات مفتی صاحب نے کہی تو وہ گستاخ قرآن ہیں۔ میں مفتی صاحب کا دفاع نہیں کر رہا، مفتی صاحب نے اپنی غلطی خود مان لی ہے، مفتی صاحب توبہ کر چکے ہیں۔ آپ کے اکابرین میں آپ کے رئیس المتکلمین مولانا نقی علی خان انہوں نے یہی بات لکھی، تو آپ کے رئیس المتکلمین گستاخ رسول کیوں نہیں ہیں؟ آپ کے رئیس المتکلمین گستاخ صحابہ کیوں نہیں ہیں؟ آپ کے رئیس المتکلمین گستاخ قرآن کیوں نہیں ہیں؟ ان پر فتوے کیوں نہیں لگ رہے؟ ان کے خلاف زبان درازی کیوں نہیں ہو رہی؟ ان کی کتاب سے اس بات کو آج تک کیوں نہیں نکالا گیا اور وہ بغیر توبہ کے قبر میں چلے گئے؟ مفتی صاحب کی تو توبہ ہو چکی ہے، رجوع ہو چکا ہے، لاکھوں لوگوں نے وہ ویڈیو دیکھ لی ہے۔ ان کا اگر رجوع ہوا ہے تو وہ رجوع ہمارے سامنے پیش کیا جائے۔ یہ بغیر رجوع کیے اس دنیا سے چلے گئے، اپنی قبر میں چلے گئے، لیکن آپ کی زبان ان گستاخوں کے خلاف نہیں چلتی۔ اگر چلتی ہے تو مفتی طارق مسعود صاحب کے خلاف چلتی ہے، جنہوں نے اپنے الفاظ کو واپس لے لیا، جنہوں نے امت مسلمہ اور اللہ سے معافی مانگ لی ہے۔ جب اللہ سے معافی مانگ لی، امت مسلمہ سے معافی مانگ لی، پھر اس گستاخی کا ذکر بھی نہیں کرنا چاہیے۔ آپ ان گستاخیوں کا ذکر کیوں نہیں کرتے جنہوں نے رجوع بھی نہیں کیا، بغیر رجوع کیے اپنی قبر میں چلے گئے؟ اللہ اگر سب سے بڑا گناہ شرک ہے، اللہ اگر مشرک کو معاف کر سکتے ہیں تو مفتی طارق مسعود صاحب سے گناہ ہوا، انہوں نے توبہ کر لی، اللہ پاک انہیں بھی معاف فرمائیں گے۔ اس سے پتہ چلتا ہے آپ کو تکلیف ان کی اس بات سے نہیں ہے، آپ کو تکلیف مفتی طارق مسعود صاحب کی شخصیت سے ہے۔ اگر گستاخانہ بات سے آپ کو تکلیف ہے تو پھر آپ ان گستاخیوں پر اپنے حکیم الامت احمد یار خان نعیمی پر گستاخ ہونے کا فتویٰ کیوں نہیں لگاتے؟ آپ مولانا نقی علی پر گستاخ رسول ہونے کا فتویٰ کیوں نہیں لگاتے؟ یہ آپ کا منافقانہ چہرہ ہے۔ اپنے گستاخی کریں تو اس پر پردہ ڈال دو، کوئی دوسرا گستاخی کرے اس کے بعد توبہ بھی کر لے، پھر بھی اس کی گستاخی پر تنقید کرنا اور اسے برا بھلا کہنا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں دین کو سمجھ کر اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو لوگ اس وقت تک سازشیں کر رہے ہیں اللہ پاک ان کی سازشوں سے مفتی صاحب کی حفاظت فرمائے۔ السلام علینا الا البلاغ۔